तमाम तर सूरत-ए-हाल आपके सामने है। खबरें यही गर्दिश कर रही हैं कि आगे आने वाले दिनों में अमेरिका और ईरान के दरमियान एक मुआहदा तय पा जाएगा और सबसे अहम किरदार पाकिस्तान ने अदा किया है और पाकिस्तान ही कर रहा है। हम सब जानते हैं फील्ड मार्शल साहब ने ईरान का दौरा किया, उसके बाद अब नए हुर्मस को जो है वो खोल दिया गया और ट्रंप ने भी फील्ड मार्शल का शुक्रिया अदा किया। इस तमाम तो सूरत हाल पर क्या तबसरा करेंगे आप? जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखिए, इसमें मेरे ख्याल में पाकिस्तान इंस्ट्रूमेंटल रहा है। पाकिस्तान ने एक हिस्ट्री क्रिएट कर दी है और हिस्ट्री क्रिएट करने जा रहा है। दुनिया भी मान गई है पाकिस्तान के जो इन्फ्लुएंस है अक्रॉस जो माना जा रहा है, और पाकिस्तान का मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो ट्रस्ट है, स्पेशली ईरान का ट्रस्ट है, खलीजी ममालिक का ट्रस्ट है, अमेरिका का ट्रस्ट है, और जिस तरीके से पाकिस्तान ने मीडिएट किया और एज ए पाकिस्तान एमर्ज कर चुका है एज ए इम्पोर्टेंट मीडिएटर जियो स्ट्रेटेजिक प्लेयर के तौर पे। तो दैट्स वाई 7-8 अप्रैल की रात जब वो डेडलाइन ख़त्म हो रही थी पाकिस्तान, उस वक्त फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वाज इन कांटेक्ट बैक चैनल रास्ते में था, सीज फायर करवाया और फिर बातचीत के टेबल पर लेके आए हैं। अब ये एक फाइनल सेकंड राउंड इंशाल्लाह विच विल बी फाइनल होगा, वो इस्लामाबाद में होगा नेक्स्ट कपल ऑफ डेज में। और इसमें जो खदोखाल पे बातचीत हो रही है, यकीन अभी भी कुछ इश्यूज है जिनको एड्रेस करने की कोशिश हो रही है। तो पाकिस्तान हैज एमर्ज एज ए जियो स्ट्रेटेजिक प्लेयर भी है, आप खिते में सिक्योरिटी स्टेबलाइजर भी है, वेस्ट एशिया में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर भी है। सो पाकिस्तान आप समझ लें एक अनप्रेसिडेंटेड काम ऐसा हुआ है। इट इज़ ए डिफाइनिंग मोमेंट फॉर पाकिस्तान कि जो वाक़यात हुए हैं और जिस तरीके से पाकिस्तान ने किया, जो कोई और मुल्क करने को तैयार नहीं था, सब पीछे चले गए थे, लेकिन पाकिस्तान ने करके दिखाया है। और दुनिया अभी देख के हैरान और परेशान इसलिए है कि दे नेवर थॉट कि पाकिस्तान के इतना बड़ा इन्फ्लुएंस होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा सर, ट्रंप ने इस्लामाबाद में मुमकिना मुआहदे पर दस्तखत की ख्वाहिश जाहिर की है। अगर ऐसा हुआ तो यकीनन ईरानी सदर और अरब क़यादत भी पाकिस्तान पे होगी। ईरान अमेरिका की जो साइनिंग सेरेमनी होगी, क्या ये इशारा होगा कि पाकिस्तान मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर के फैसला साजों में शामिल हो चुका है? देखिए, पाकिस्तान ऑलरेडी एक मिडिल पावर लास्ट ईयर मार्के हक जो है दैट हैज चेंज द डायनेमिक्स। हम कहें साउथ एशिया में, दुनिया में पाकिस्तान एक जियो आपके पाकिस्तान की जो प्रोफाइल है दैट हैज रिजन। दैट्स व्हाई आई सेड कि सिक्योरिटी स्टेबलाइजर है, नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर भी है और न्यूक्लियर पावर भी है। और फिर इसके बाद जियो स्ट्रेटेजिक हम ऐसे मीडिएटर के ऊपर आए हैं कि जो वो वाले बातचीत जो दुनिया समझती थी बहुत सेंसिटिव है, उनको हम बातचीत करवा रहे हैं। तो पाकिस्तान आप देखें कि वी आर रिकग्नाइज मिडिल पावर हैं, और मिडिल पावर का मतलब ये है कि आपके पास तमाम चीज़ें हैं, लेकिन ये है कि बट यू जिस तरीके से मल्टी अलाइनर भी कहा जाता है कि पाकिस्तान ने ताल्लुकात सब के साथ रखे हैं, अमेरिका के साथ भी है, रशिया के साथ भी है, चाइना के साथ भी है, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ भी है, बट नॉट वी हैव नॉट कंप्रोमाइज अवर स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी दैट वी हैव रिटेन। तो वो हमारी इंपॉर्टेंस बन रही है। और स्पेशली फील्ड मार्शल का भी रिसेंट विजिट आप देख लेना, दैट वाज अ डेयरिंग विजिट, और वो कोई सोच भी नहीं सकता था जिस मौके पे वहाँ पे गए। 3 दिन वहाँ पे उन्होंने लगाए हैं, और जिस तरीके से वहाँ पे बातचीत हुई, जिस तरह उनके वहाँ पे रिसेप्शन हुई है, जो गर्मजोशी हमने देखी, बॉडी लैंग्वेज देखी, जी हाँ, तो दैट्स वाई पाकिस्तान की अहमियत बढ़ गई है। दैट्स वाई आप देखें ना कि प्रेसिडेंट ट्रम्प हर जहाँ मीडिया के सामने होते हैं पहले पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करते हैं, प्राइम मिनिस्टर का शुक्रिया अदा करते हैं, और फील्ड मार्शल की बात करते हैं। सो दैट इज यूर क्रेडिबिलिटी और रिलायबिलिटी भी है, और दुनिया हर एक आपकी तरफ देख रही है। सो वी हैव रिप्लेस, दुनिया में तमाम ममालिक पीछे रह गए हैं, अब हम एमर्ज कर चुके हैं एज ए नेगोशिएटर। ठीक है, दुनिया की नजरें पाकिस्तान पर है। अच्छा, रॉयटर्स ने सर पाकिस्तान के हवाले से दावा किया है कि ईरान अमेरिका डील के टाइम फ्रेम में पहले एक इब्तदाई मुफाहमती याददाश्त और फिर 60 दिन में जामे मुआहदा हो सकता है। तो क्या फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तेहरान में ईरानी ताकत के तमाम मराकज़ से जो मुलाकातें हैं और फाइनल ड्राफ्ट पर इत्तफाक़ राय के लिए ये मुलाकातें तय पाई थी? बिल्कुल ऐसा ही था। देखे, कुछ बिल्कुल वो मैसेजेस भी लेके गया, फिर वहाँ पे जब वो बैठ गए थे तो फील्ड मार्शल CDF के जो राब्ते अमेरिका के साथ भी थे और ईरान के साथ भी वहाँ से सामने सामने बातें हो रही थी। तो वहाँ पे एक्सचेंज आप समझ लें कि एक दूसरे के पॉइंट्स को एक्सचेंज भी किया जा रहा था। तो दैट्स वाई आप कहें कंसेप्ट क्या था, इट वाज टू नैरो डाउन द गैप और एक
فریم ورک بنانا چاہ رہے تھے، اور لائکلی یہ بھی پاسبلٹی ہے ایز یو سیٹ کہ اس میں ایک ایم او یو بن سکتا ہے، سائن ہو سکتا ہے انیشیلی، اینڈ سبسیکوینٹلی کہا جا سکتا ہے کہ فردر موڈلٹیز جو اس میں ہوں گی، جو ایک دو ایریٹنٹس ہیں اس کو ایڈریس کر کے ایک فارمل ایگریمنٹ بعد میں بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ اس سے پہلے بھی یہ ساری چیزیں ایڈریس ہو جائیں جس طریقے سے بات چیت چل رہی ہے. ابھی جو ہم بیانات سن رہے ہیں ٹرمپ کی طرف سے یا ایرانین اتھارٹیز کی طرف سے، یہ ریٹرکس بھی ہیں، ڈومیسٹک کنزمپشن کے لیے لوگوں کے لیے بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ ایوری باڈی از آن بورڈ. ٹھیک ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب، اگر یہ ڈیل اسلام آباد میں طے ہوتی ہے تو پاکستان کو سفارتی، معاشی اور اسٹریٹجک سطح پر کیا بڑے فوائد حاصل ہو سکتے ہیں؟ کیا یہ پاکستان کے عالمی امیج کا ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتا ہے؟ یہاں دیکھیں آپ، پاکستان آلریڈی، ہم تو جس طرح میں نے کہا کہ ہم نے تو ایک کنونشنلی ہم نے اپنا آپ کو منوایا لاسٹ ایئر مار کے حق میں، اور دنیا نے ہمیں مان لیا. اس کے بعد سے اب پاکستان کا جو رول ہے، ایک تو دنیا مانتی بھی ہے، آپ کے وار آن ٹیرر پہ ایک بڑا امپورٹنٹ رول آپ کا پہلے بھی تھا اور ابھی بھی جاری ہے. اور اس کے بعد جس طریقے سے خطے کے اندر سے یہ جو 47 ایئرز اولڈ ایک بڑا جو سمجھ لیں مسئلہ تھا بٹوین دی ٹو کنٹریز، اس کو ہم نے ٹیک اوور کر کے، جس کو ڈسپائٹ ہمارے آگے اور جتنے بہت سارے مشکلات تھے، لیکن جس طریقے سے ہم کامیاب. اس وقت پاکستان کی سگنیفیکنس، جیو اسٹریٹجک پروفائل جس طرح میں بڑھ گئی ہے. پاکستان آپ دیکھیں آج ہمارا جو پاسپورٹ ہے آلموسٹ 70-80 نمبر اوپر آ گیا ہے جو نیچے تھا. تو دیٹ از دی کریڈیبلٹی جب ہوتی ہے، جب آپ اپنا آپ کو ثابت کرتے ہیں. آپ کنونشنلی ثابت کر گئے ہیں، تو نو ڈپلومیٹکلی بھی آپ ثابت کریں. دیٹس وائی میں ہمیشہ کہتا ہوں وہ مارکے حق 1 تھا جب ہم نے انڈیا کو شکست دی، دس از مارکے حق 2 ہے. So we are defeating, and we are in the process of defeating India without even fighting. So that is our credibility, that is our diplomacy, sound diplomacy ہے. That's why آپ ٹرمپ کہتے ہیں نا کہ فیلڈ مارشل کے بارے میں کہتے ہیں ملٹری لیڈر بھی ہے اور ایک سولجر بھی ہے، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم ہی از اے اسٹیٹس مین بھی ہے. پھر وہ پرائم منسٹر کو بھی ایکنالج کرتے ہیں، ان کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، پھر ان کے فیسیلیٹیشنس بھی ہیں. تو جب یہ کمبائن ہوتی ہیں چیزیں تو پھر آپ کی ایک کریڈیبلٹی بنتی ہے، آپ ایک اسٹرینتھ فورس کے طور پہ ابھر آتے ہیں. تو جو دنیا بھی مانتی ہے. اچھا سر، ہم اب مستقبل کی بات بھی کر لیتے ہیں. اچھی بات ہے کہ امن ہونے جا رہا ہے، 2 ملکوں کے درمیان ڈیل ہونے جا رہی ہے اور پاکستان بڑا اہم کردار ادا کر رہا ہے. لیکن ماضی میں بھی امریکہ اور ایران کے درمیان ڈیل ہو چکی ہے. 2015 کی ڈیل کی میں بات کر رہی ہوں. جب ٹرمپ پہلی دفعہ صدر بنے تو انہوں نے اس ڈیل کو ختم کر دیا، اس معاہدے کو ختم کر دیا. تو مستقبل میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دونوں ملکوں کے آپس کے تعلقات کیسے ہوں گے؟ کیونکہ اسرائیل تو کنٹرول ہونے والا نہیں ہے. دیکھیں جب یہ بات چیت ہوگی اس میں یہ پوائنٹ شامل ہوں گے. اسرائیل کو کنٹرول کرنا ہوگا، ہی از اے اسپائلر، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، ایسے حالات و واقعات کریٹ کر سکتا ہے، اور جو کوئی فالس فلیگ آپریشن بھی کر سکتا ہے اور جس سے سچویشن کو خراب کر سکتا ہے. ہمارے سامنے لیبنان کی مثال ہے. جب یہ چیزیں فائنلائز ہو رہی تھی وہاں لیبنان میں انہوں نے ایک رات میں 300 بندے مار دیے. تو ابھی تو سیز فائر ہے، لیکن آپ دیکھیں نا 14% آف لیبنان انہوں نے آکوپائی کیا ہوا ہے. تو بہت مسائل فیوچر میں ہو سکتے ہیں. جب کمپریہنسو پلان پہ جائیں گے تو اس میں یہ چیزیں شامل ہوں گی. اب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بلایا ہے نیتنیاہو کو اور پریزیڈنٹ آف لیبنان کو کہ وہاں پہ واشنگٹن آئے تو ہم بیٹھ کے آپس میں بات کر سکتے ہیں. اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ ڈسپائٹ دی فیکٹ کہ میرے نیتنیاہو کے ساتھ بڑے اختلافات ہیں as far as Middle East is concerned, بٹ اسٹل انہوں نے کہا ہم نے اس کو کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہے. سو دیکھیں کہ اس میں یقیناً اسپائلر اسرائیل ہے، تو سم ہاؤ کوئی نہ کوئی ایسے شک یا کوئی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنی ہوگی ود پریزیڈنٹ ٹرمپ اور دی انٹرنیشنل کمیونٹی. بیسیکلی جب جو سائننگ کے لیے یہاں کمیونٹی آئے گی تو دیٹس وائی ان کی بڑی امپورٹنس بنتی ہے. جب یہاں پہ سائننگ میں وہ کھڑے ہوں گے تو دیٹ ول آلسو فردر اسٹرینتھن دی ایگریمنٹ بٹوین دی 2 countries.